औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसिफ इस्लामिक टीवी के प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, आज जो वजीफा, जो अमल आपके साथ शेयर करूंगा, इस अमल के आपको बहुत से फायदे होने वाले हैं, लेकिन इसका सबसे बड़ा फायदा कर्ज से निजात का है। अगर आप कर्ज की दलदल में डूब चुके हैं, कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा, तो आपने इस वजीफे को विर्दे जुबां बना लेना है। इंशाअल्लाह आपका कर्ज पहाड़ के बराबर भी होगा तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उसके लिए कोई ना कोई असबाब पैदा कर देंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है कि मुसलमान की जान अपने कर्ज की वजह से मुअल्लक रहती है, यानी कि जन्नत के वसूल से रोक दी जाती है यहाँ तक कि इसके कर्ज की अदायगी कर दी जाए। एक और हदीस पाक में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रोज फजर की नमाज पढ़ाने के बाद इरशाद फरमाया, तुम्हारे एक साथी कर्ज की अदायगी ना करने की वजह से जन्नत के दरवाजे पर रोक दिया गया है। अगर तुम चाहो तो इसको अल्लाह ताला के अजाब की तरफ जाने दो, और चाहो तो इसे इसके कर्ज की अदायगी करके अजाब से बचा लो। एक और हदीस पाक में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला शहीद के तमाम गुनाहों को मुआफ कर देता है, मगर किसी का कर्ज मुआफ नहीं करता। इसी तरह इब्ने माजा की एक हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स का इंतकाल हो ऐसे वक्त में कि वो मकरूज हो तो इसकी नेकियों से कर्ज की अदायगी की जाएगी, लेकिन अगर कोई शख्स इसके इंतकाल के बाद इसके कर्ज की अदायगी कर दे तो फिर कोई नेकी नहीं ली जाएगी। बुखारी शरीफ की हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है, अगर कोई शख्स इस नियत से कर्ज लेता है कि वो इसको बाद में अदा नहीं करेगा तो वो चोर की हैसियत से अल्लाह ताला के सामने पेश किया जाएगा। हजरत जाबर रजी अल्लाह ताला अन्हु की रवायत है कि एक शख्स का इंतकाल हुआ, हमने गुस्लो कफन से फरागत के बाद रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नमाज जनाजा पढ़ाने के लिए कहा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि क्या इस पर कोई कर्ज है। हमने कहा कि इस पर 2 दिनार का कर्ज है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फिर तुम ही इसकी नमाज जनाजा पढ़ाओ। हजरत अबू कतादा रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसका कर्ज मैंने अपने ऊपर लिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो कर्ज तुम्हारे ऊपर हो गया और मैयत बरी हो गई। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस शख्स की नमाज जनाजा पढ़ाई। तो मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, कर्ज इतनी बुरी चीज है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मकरूज बंदे का जनाजा पढ़ाने से इनकार कर दिया। तो कोशिश किया करें कि जिससे आप कर्ज लें उसी तरह उसे कर्ज वापस भी करें। अगर फिर भी आपकी नीयत है कि आपने कर्ज वापस करना है, लेकिन कर्ज वापस करने का कोई बंदोबस्त नहीं हो रहा, कोई इंतजाम नहीं हो रहा, तो आपने इस वजीफे को विर्दे जुबां बना लेना है। अल्लाह ताला आपके लिए जरूर कोई ना कोई वसीला पैदा कर देंगे। चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके साथ घंटी के बटन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दे, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। जज़ाकल्लाह। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, जब सारे दरवाजे बंद हो जाते हैं और बंदे पर मायूसी के आलम तारी होना शुरू हो जाते हैं, उसे कोई रास्ता नजर नहीं आता, तो फिर उसे एक ही रास्ता नजर आता है, वो है अल्लाह रब्बुल इज्जत के दर का रास्ता।
یہ ایک ایسا در ہے جس در سے آج تک کبھی کوئی خالی نہیں لوٹا، چاہے وہ گناہگار ہے، گناہوں کی دلدل میں ڈوبا ہوا ہے اور سچے دل سے اللہ رب العزت کے حضور دعا مانگتا ہے، اپنے ہاتھوں کو اٹھاتا ہے، ندامت کے آنسو گراتا ہے، تو اللہ رب العزت اس بندے کی بھی دعا کو سنتا ہے اور قبول کرتا ہے۔ وہ تو اتنا غفور، اتنا رحیم ہے، اس کی رحمت ٹھاٹھے مار رہی ہے، اور وہ تو اس انتظار میں ہوتا ہے کہ میرا بندہ مجھ سے مانگے اور میں اسے عطا کروں، اپنے گناہوں کی معافی مانگے اور میں اسے معاف کروں، وہ تو اسی انتظار میں ہوتا ہے۔ اب وظیفہ پڑھنے کا طریقہ کار اچھی طرح سن لیں اور سمجھ لیں کہ وظیفہ آپ نے کیسے پڑھنا ہے۔ میرے دوستوں، میرے بھائیوں، میری بہنوں، اگر گھر کے تمام افراد اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں تو گھر کے تمام افراد اس وظیفے کو پڑھیں۔ اگر گھر کے تمام افراد اس وظیفے کو نہیں پڑھ سکتے تو گھر میں کوئی بھی ایک بندہ، ایک فرد اس وظیفے کو پڑھ سکتا ہے۔ آپ نے اللہ تعالیٰ کا ایک صفاتی نام ہے یا نافیو، جس کا مطلب ہے نفع پہنچانے والا۔ آپ نے اس نام کو چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے ورد زباں بنا لینا ہے۔ جب بھی آپ کو وقت ملے، جب بھی آپ کو موقع ملے، آپ اس نام کو پڑھنا شروع کر دیں، یا نافیو یا نافیو یا نافیو۔ انشاءاللہ چند دن آپ جب یہ عمل کریں گے، جب اس وظیفے کو پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے وسیلے پیدا کر دے گا اور آپ کا جتنا بھی باریک قرض ہوگا اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے وہ قرض اتر جائے گا۔ دوستو، اللہ تعالیٰ کے ناموں میں بڑی طاقت ہے۔ جب آپ اللہ تعالیٰ کے ناموں سے پکاریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کی پکار کو سنے گا، آپ کی پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، آپ کے رزق میں خیر و برکت ہوگی اور اللہ رب العزت آپ کو اپنے غیبی خزانوں سے نوازے گا۔ ایسے رزق آپ کے گھر میں آئے گا کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ تو ایسے بھائی، میری ایسی بہنیں جو مقروض ہیں، قرض کی دلدل میں ڈوب چکے ہیں، وہ پختہ یقین کے ساتھ اس عمل کو، اس وظیفے کو ضرور پڑھیں، کیونکہ عمل میں سب سے بڑی بات یقین کی ہے۔ اب آپ کا جتنا پختہ یقین ہوگا اتنی جلدی آپ کو اس وظیفے کا فائدہ ہوگا اور یہ فوائد آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے انشاءاللہ، اور قرض سے آپ کی جان چھوٹ جائے گی، آپ کی زندگی میں بھی سکون آ جائے گا، آپ کی پریشانیاں بھی ختم ہو جائیں گی اور زندگی خوشگوار ہو جائے گی انشاءاللہ۔ تو میرے ایسے بھائی، میری ایسی بہنیں جو قرض کی دلدل میں ڈوبے ہوئے ہیں، وہ اس وظیفے کو، اس عمل کو ضرور کریں اور صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسروں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ دوسرے لوگوں کا بھی فائدہ ہو سکے۔ اللہ رب العزت سے دعا گو ہوں کہ اللہ پاک ہم سب مسلمانوں کو پیارے آقا سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، 5 وقت کا نمازی بنائے، صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ انشاءاللہ پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، اچھے وظائف کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔